अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आपकी आवाज़ पीछे तस्वीर देख रहे हैं। एक बंदा है, ये स्पेन से है और इसकी बीवी जो है ये ब्राज़ीलियन है। 5 साल से ये बाइक के ऊपर, मोटरसाइकिल के ऊपर मुख्तलिफ ममालिक में सफ़र करते हैं और ईरान, अफ़गानिस्तान और भी मुल्कों में ये गए, पाकिस्तान भी गए। लेकिन जो इनके साथ अब इंडिया में हुआ, आज इस पर बात करेंगे। ये अपना कैंप लगाते हैं और उसी में रात बसर करते थे। होता ये है कि जो लोग यूरोप में रहते हैं उनको पता है कि यहाँ पे आप जब भी कहीं उर्ल पे जाते हैं, हॉलीडे पे जाते हैं, तो ऐसे जगह बनी हुई है कि लोग वहाँ पे आराम से रात गुजार लेते हैं और अपना कैंप भी लगा सकते हैं, या अपना कोई आपने बंदोबस्त किया हुआ है, मोटर होम है, ये जो भी है, वो वहाँ पे लगा के तो रात गुजार लेते हैं। क्राइम यहाँ भी होते हैं, ये नहीं कि यहाँ नहीं होते, मगर ये जो वहाँ पे हुआ, इस तरह का मैंने नहीं अभी तक कभी यूरोप में होता देखा। और रात को जब ये अपने कैंप में सो रहे होते हैं तो 7 लड़के बताए जा रहे हैं कि इनके कैंप पे हमला करते हैं, और 7 जो लड़के हैं वो इस खतून के साथ ज्यादती करते हैं, गैंग रेप, और उसके बाद इनको तशद्दुद का निशाना भी बनाते हैं। अब इंडियन पुलिस जो है वो लगी तो है इनको ढूंढने के लिए। अभी तक 7 लड़के जो हैं उनमें से कोई भी गिरफ्तार नहीं हुआ, मगर इससे पहले भी इंडिया में एक ऐसा वाक़या पेश आया था, गैर मुल्की लड़की के साथ रेप का, तो उन लोगों को मौत की सज़ा सुनाई गई थी। अब ये जो वाक़या है इसने पूरी सोशल मीडिया पे खलबली मचाई हुई है। सोशल मीडिया पे बेशुमार लोग इस पर प्रोग्राम कर रहे हैं। आज जो बात मैं करने वाला हूँ, मैं वो बताना आपको ये चाहता हूँ कि क्या वजह है कि जब भी हम किसी गैर मुल्की को अपने मुल्क में देखते हैं, ख़तून को, तो हमारी नीयत ख़राब हो जाती है। पाकिस्तान हो या हिंदुस्तान हो, अगर कोई भी मुल्क हो, अगर कोई आपके पास है, आपका मेहमान, तो नॉर्मल तो आपको उसकी इज़्ज़त करनी चाहिए, उसका ख्याल रखना चाहिए, कोई भी कंट्री हो। मगर ऐसे लोग वहाँ पे मौजूद हैं, हिंदुस्तान में भी, पाकिस्तान में भी हैं, ये नहीं कि सिर्फ हिंदुस्तान में, और भी मुल्कों में है, जो फिर मुल्क की बदनामी का बायस बनते हैं। ये जो बेशुमार दुनिया जो तुर्की जाती है, मराकश जाती है, मोरक्को, वो क्यों जाते हैं? थाईलैंड भी जाते हैं। बेशुमार ममालिक हैं जहाँ पे लोग सैर के लिए जाते हैं, छुट्टियाँ गुजारने जाते हैं, और वहाँ पे उनको ये उम्मीद होती है कि हम खैर खैर से वापस आ जाएंगे। श्रीलंका, बड़ी दुनिया जाती है। मगर जब इस तरह का वाक़या किसी मुल्क में पेश आता है तो उससे सिर्फ ये नहीं कि वो लोग मुतासर होते हैं, उससे पूरा मुल्क मुतासर होता है। लोग उस तरफ आना कम कर देते हैं और लोगों के अंदर ये खौफ पाया जाता है कि जनाब ये मुल्क महफूज नहीं है। हिंदुस्तान में पाकिस्तान की निस्बत बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो सैर व तफरीह के लिए जाते हैं, सियाह जो हैं, और वहाँ पे खूब घूमते हैं। आप इंडियन लोगों को पसंद भी करते हैं। ये नहीं कि सारे लोग बुरे हैं, मगर अक्सरियत अच्छी होती है। चंद एक ऐसे लोग होते हैं जो इस तरह के होते हैं और वो फिर पूरी मुल्क के लिए मुसीबत बन जाते हैं। अब इस औरत के साथ, बेचारी के साथ जो हुआ, फिर इसके मियाँ के सामने सब कुछ किया गया, उनके ऊपर क्या गुजरती होगी, किस तकलीफ से ये लोग गुजर रहे होंगे और गुजरते होंगे, और इन पर तशद्दुद किया गया, फिर चीज़ें भी छीन ली गई। कुछ लोग यहाँ पे मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ अपने प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। कोई कह रहा है ये होटल में हुआ, कोई कुछ कह रहा है, मगर ऐसी बात नहीं, कैंप लगाया हुआ था इन्होंने, असल ये बात है। मगर होटल में हो, कैंप लगाया हो, या बाहर सड़क पे भी ये लोग बैठे हों और रोड पे भी, तो मेरा ख्याल है कि किसी को इस तरह बदतमीज़ी नहीं करनी चाहिए। इस तरह जिस तरह गैंग रेप हुआ है, ये तो बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। अब इंडियन पुलिस कब तक उन लोगों को ढूंढ लेगी? रात दिन लगी हुई इंडियन पुलिस। मैं खुद कई मुल्कों में जाता रहता हूँ विज़िट करने के लिए, अपनी एहतियात करते हर तरह, और वहाँ पे जिन जगह पे भी लोग जाते हैं सैर के लिए, वहाँ बाकायदा तौर पर उन्होंने बहुत ही महफूज बनाया हुआ है। कोई अपनी मर्ज़ी से किसी मुसीबत में पड़ जाए तो वो फिर अपनी उसकी मर्ज़ी है, मगर काफ़ी बेहतर हालात बनाए हुए हैं लोगों के लिए जिन ममालिक में लोग विज़िट करते हैं।
اور کئی ممالک میں جب مراکش گیا تو ان کی انکم اسی پہ ہے کہ جو لوگ سیر کے لیے آئیں گے وہ کوئی خرچہ مرچہ کریں گے پیسے پوسے لے کے. دبئی بھی تو اسی طرح ہی ہے نا. دبئی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی وہ آسمان سے گر رہے ہیں؟ یہ لوگ جاتے ہیں خرچہ مرچہ کرتے ہیں اور وہاں پہ بہاریں آئی ہوئی ہیں. اب سعودی عرب بھی یہ کر رہا ہے, یورپین کے لیے ویزا کھول رہا ہے, وہاں پہ آئیں ایسے ایسے شہر تیار ہو رہے کہ یاشی کرے, تاکہ دبئی سے بھی وہ کہتے جی ہم بہتر بنانا چاہتے ہیں. اس کے ذریعے انکم ہوتی ہے, پیسہ آتا ہے. ہمارا پاکستان تو بہت پیچھے رہ گیا کیونکہ ہمارے تو اپنے سیاپے بڑے جو وہاں پہ رہتے وہ محفوظ ہیں, تو یہاں سے جا کے کس نے محفوظ ہونا. تو جناب یہ انڈیا کے لیے بہرحال ایک افسوس کا مقام ہے کہ وہ اپنے مہمانوں کو تحفظ نہ دے سکے. گورنمنٹ کے لیے بھی یہ سوچنے کا مقام ہے اور شرم کرنے کا مقام ہے. جب آپ انڈیا میں جائیں یا کسی ملک بھی جائیں, پاکستان جائیں, تو وہاں کی گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہر طرح کا آپ کا خیال رکھے اور جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان پر بھی کنٹرول کرے اور ان کو بھی. اب دیکھیں یہ اگر 7 پکڑے جائیں گے ان کو سزائے موت ہوگی, اور پھر آپ کو پتہ بھی ہے کہ پکڑے بھی انہوں نے جانا, بھاگنے نہیں دینا. پاکستان کی طرح نہیں ہے, وہ انڈیا میں کافی جدید سسٹم ہے اور وہاں کی پولیس ہماری پولیس سے کافی بہتر ہے. اور دوسرا جب غیر ملکی کے ساتھ اس طرح کا کام ہوتا ہے تو وہ پھر آپ کو پتہ ہے کیسی حرکت میں آتے ہیں. پاکستان میں بھی وہ لڑکی جو موٹر وے پہ کیس ہوا تھا, بعد میں پکڑا گیا تھا, جو اس نے کیا تھا, تو محفوظ ہمارے ملک کوئی بھی نہیں ہے. اگر آج پاکستانی اس پہ پروگرام کر رہے ہیں مگر انسانیت کے ناطے پروگرام کریں. کسی ملک کو ہم یہ نہیں کہتے کیونکہ ہم لوگ اس میں کافی کمزور ہیں, اپنے مہمانوں کو ہم تحفظ نہیں دے سکتے. اور پھر ہر طرف بھیڑیے ہیں, ہر طرف آپ کو ایسے درندے نظر آتے ہیں جن کی تربیت نہیں ہوتی, تعلیم کی کمی ہے, جہالت کا اضافہ ہے, اور کئی ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کا جینا حرام کر دیتے ہیں ایسے لوگ, اور جانوروں سے بدتر ہوتے ہیں. اور ان کو نہ کوئی انسانیت کا علم ہوتا ہے, نہ ان کے پاس کوئی اخلاقیات ہوتی ہے, تو کافی دور ہیں ان چیزوں سے یہ لوگ. میں انڈین گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ فوری طور پر ان کو گرفتار کیا جائے اور سزا دی جائے, ایسی سزا دی جائے کہ دوبارہ یہ جو پہلا ان کے ملک میں واقعہ پیش آیا تھا کافی سال پہلے آیا تھا, یہ دوسرا کافی دیر بعد آیا. شاید نئی نسل بڑی ہو گئی ہے اور ان کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے کہ جب کوئی پکڑا جائے پھر اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے. امید ہے انڈین گورنمنٹ ان کو پکڑ کے سزائے موت دے گی, عبرت کا نشان بنائے گی, اور بنانا بھی چاہیے. اگر نہیں بنائے تو پھر میرا خیال ہے کہ انڈین اپنے لیے نقصان کریں گے. لیکن اطلاع یہی ہے کہ اس وقت پولیس پوری حرکت میں آئی ہوئی ہے, ان کی ایجنسیاں بھی حرکت میں آئی ہوئی. ایک بھی پکڑا گیا تو باقی 6 پکڑے جائیں گے, یہ پہلا ہی پکڑنا مشکل ہے. تو دیکھتے ہیں کتنے دن میں پکڑا جائے گا, کب تک یہ عدالت میں پیش کریں گے, کب یہ سزا ہوگی. اور پھر میں تھوڑا سا بتا دوں کہ ایران میں ایک ایرانی لڑکی کے ساتھ ایسا ہوا تھا. میرا کچھ لوگوں نے ان کو پھر گاڑی پہ بٹھا کے ایران میں انہوں نے پہلے جوتے مارے گاڑی پہ, وہ چیخ چلا رہے تھے, پھر ان کو موت کی سزا دی. اور اس سے یہ ہے کہ جو دوسرے لوگ تھے وہ محفوظ ہو گئے, جو انہوں نے جرم کوئی ایسا کرنا تھا وہ بھی پھر ڈر گئے اور خوف میں دوبارہ ایران میں اس طرح کا کوئی واقعہ جو ہے کرنے سے پہلے 100 بار اگلا سوچے گا, کیونکہ وہ گھمانے کا مقصد یہ تھا کہ جناب یہ سلوک کرتے ہیں ہم جو اس طرح کا کام کرتے ہیں. افغانستان جیسے شہر ملک میں اگر کوئی ایسی حرکت ہو جائے تو وہاں بھی فوری طور پر انصاف دیا جاتا ہے اور اس بندے کا سر جو ہے یا سنسار کر دیا جاتا ہے, جو بھی وہ قانون ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.